चीज पर तकब्बुर है हमें, किस चीज का घमंड है हमें? क्या हमें अपनी फैमिली का घमंड? क्या हमें अपने परिवार का घमंड? क्या हमारे घर के सदस्यों का घमंड? हमारे घर में रहने वाले नौजवानों का घमंड? ये सारे लोग जब तुम्हारे बदन से, तुम्हारे बॉडी से रूह प्रवास कर जाएगी, तुम्हें मिट्टी के हवाले करके चले आएगी। हाज़िरीन जुमा, यहाँ तशरीफ फरमा मुहतरम बुजुर्गों, नौजवानों, अजीज बच्चों, पर्दानशीन माओ और बहनों, तमाम किस्म की तारीफात व तौसीफात, बड़ाई व बुजुर्गी और किबरियाई अल्लाह रब्बुल जलाल के लिए ही है, जिसने हमें इस कायनात के अंदर पैदा फरमाया और पैदा करने के साथ साथ हमारे रुश्द व हिदायत के लिए, हमारे खैर के लिए, हमारी फलाह के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत सारे अंबिया किराम को इस पानी के अंदर मबऊस फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन की मुख्तसर सी हम्द व सना के बाद तमाम दुरूद व सलाम हो तमाम नबियों और रसूलों पर, खुसूसन हमारे आखिरी नबी ताजदार मदनी अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुज्तबा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने अभी अभी खुतबे मसनूना के बाद कुरान मुक़द्दस की एक आयत पेश की। इसी के इरादे से आज इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी, वो है तक़वा। इबादत की रूह है तक़वा। इंसान इबादतें करता है महज अल्लाह की खुशनुदी के लिए, महज अल्लाह को अपनाने के लिए, अल्लाह को अपना बनाने के लिए, और उसी इबादत की रूह तक़वा है। इबादत एक बॉडी है और तक़वा उसके अंदर की रूह। ये हमारा बॉडी, ये हमारा जिस्म, इसकी तब तक कदर कीमत है जब तक कि इसके अंदर रूह है, इसके अंदर जान है। और जैसे ही रूह परवास कर जाती है, रूह जिस्म से अलहदा हो जाती है, अलग हो जाती है, ये जिस्म बेफुजूल हो जाता है। इस जिस्म की कोई हकीकत नहीं रहती, यहां तक कि जब तक इस जिस्म के अंदर रूह है, हमारे घर वाले हमें खाना पूछेंगे, हमें पानी पूछेंगे, हमें चाय और नाश्ता भी पूछेंगे, हमारी तबीयत कैसी है कैसी नहीं है ये भी पूछेंगे। लेकिन जैसे ही इस जिस्म से, इस बॉडी से रूह प्रवास कर जाती है, हमारे ही घर वाले 8 से 10 घंटा से ज्यादा अपने घर में हमारी बॉडी को रखना पसंद नहीं करेंगे। तुम्हारी कोई हकीकत नहीं है, तुम्हारा कोई वैल्यू नहीं है मरने के बाद। तो इबादत के अंदर जब तक तक़वा ना हो, तब तक उसका लुत्फ नहीं आता, उसका मजा नहीं आता। और तक़वा इख्तियार करना सबसे अहम है, लाजिम है, जरूरी है। पढ़िए कुरान मुक़द्दस, अल्लाह ताला साफ तौर पर फरमाता है, लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। कुर्बानियां तुम करते हो, छुरियां तुम चलाते हो, बकरे तुम ज़बह करते हो, खून तुम बहाते हो, लन यनालल्लाह लुहूमुहा, गोश्त तुम खाते हो, बकरा तुम ज़बह करते हो, गोश्त तुम्हारे पास रह जाता है, खून तुम्हारे पास रह जाता है। लन यनालल्लाह लुहूमुहा, ना तो गोश्त अल्लाह के पास पहुंचता है, ना तो तुम्हारा खून।
ولا دماؤها ولكن ينال التقوى منكم. اللہ اگر کسی چیز کو دیکھتا ہے، اللہ کی نظر اگر کسی چیز پر ہوتی ہے تو وہ تمہاری نیت، تمہارا تقوی، تمہارا ارادہ. تم قربانی کس نیت سے کرتے ہو؟ تمہارا ارادہ کیا تھا؟ تمہارا اصل مقصد کیا ہے؟ یہاں تو ہمارے معاشرے کی حالت دیکھی جائے تو ایسا ہو چکا ہے کہ اگر ہمارے بازو والا شخص 10,000 کا بکرا لے کر کے آیا تو ہم 20,000 کا لے کر کے آئیں گے. ہم کوئی چھوٹے باپ کی اولاد نہیں ہے. یہ ریاکاری ہمارے اندر شامل ہو جاتی ہے. اور جب تک اس بکرے کو پورے گاؤں والوں کو بتلا نہ دیں کہ اتنے کا میں نے خریدا ہے. ہمارے گاؤں کے ایک شخص نے 2 بکرا لیا. فلاں شخص تھوڑا امیر ہے، دکھاوا کرنا ضروری ہے، ریاکاری کرنا ضروری ہے. دیکھتا ہے کہ ہمارا پڑوسی 2 بکرا لے کر کے آیا، میں 3 لے کر کے آؤں گا. عبادت تو اس نے کی لیکن اس کے اندر دکھاوا کر دیا. گویا کی عبادت اس نے کی لیکن عبادت کے اندر سے روح پرواز کر گئی، روح نکل گئی، تقوی نکل گیا. اب اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. اب وہ بے فائدہ ہے. تم چھریاں چلاؤ، تم گوشت کھاؤ، خون بہاؤ، 1 نہیں 10 بکرے تم کاٹ ڈالو قربانی کے دن. اللہ کو اس قربانی سے کوئی لینا ہے. رمضان کے مہینے اللہ کے بندے روزے رکھتے ہیں. اللہ نے انہی بندوں کے لیے نوٹیفیکیشن بھیج دیا، قرآن کے ذریعے سے پیغام بھیج دیا، پیغام ارسال کر دیا اور فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. کس لیے؟ کیا تمہارے روزے رکھنے کی وجہ سے کیا اللہ تمہیں بھوکا پیاسا رکھنا چاہتا ہے؟ نہیں. کیا اللہ تمہیں بھوکا پیاسا رکھ کر کے غلہ اور اناج اسٹور کرنا چاہتا ہے؟ نہیں. اللہ کے مال میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، بلکہ اللہ تو یہ چاہتا لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر پرہیزگاری آ جائے، تاکہ تمہارے اندر تقوی آ جائے، تاکہ تم اللہ سے خوف کھانے والے بندے بن جاؤ. لعلکم تتقون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، کامیاب ہو جاؤ، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ. ایک حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول الناس یقضى یوم القیامت علیہ رجل استشہد فأتی به فعرفه نعمه فعرفها. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک شخص کو قیامت کے دن لایا جائے گا، اللہ اس کو پیش نظر کرے گا، اللہ اس سے کچھ سوال کرے گا. فَعَرَّفَهُ نِعْمَهُ فَعَرَفَهَا، میں نے تم کو یہ نعمتیں دی، میں نے تم کو یہ نعمتیں دی. فَعَرَفَهَا، وہ تسلیم کر لے گا، ہاں اللہ تو نے ہم کو یہ نعمتیں دی ہیں. اللہ کہے گا قَالَ فَمَا عَمِلْتَ فِيهَا، تو نے بتا ان نعمتوں کا کیا کیا؟ میں نے تم کو زندگی دی، اس زندگی کا تم نے کیا کیا؟ وہ شخص اللہ سے کہے گا قَالَ قَتَلْتُ فِيكَ حَتَّى اسْتُشْهِدْتُ، اے اللہ میں نے تیری خاطر، میں نے تیری محبت میں، میں نے تیری محبت میں اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ دیا،
اپنے جائیداد کو چھوڑ دیا محض تیری محبت کے خاطر، اور میں جنگ میں شامل ہو گیا۔ جنگ میں شامل ہونے کے بعد میں نے جہاد کیا، میں نے کافروں کی گردنیں اڑائی، میں نے کافروں کو مارا، یہاں تک کہ میں بھی شہید ہو گیا، میں بھی قتل کیا گیا، میرا بھی خاتمہ ہو گیا۔ اللہ فرمائے گا کذب، جھوٹ بولتا ہے۔ اب بتاؤ اس دائرے وانی کے اندر اللہ کی نظر سے کوئی اوجھل ہے، کوئی بچا ہے؟ ہمارے سی سی ٹی وی کیمرے 100 فٹ 150 فٹ طویل دیکھ سکتے ہیں، 100 جی بی 150 جی بی 1000 جی بی 2000 جی بی ڈاٹا کو اسٹور کر سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ میموری چینج کرنا پڑے گا، یہ فل ہو چکا ہے، بھر چکا ہے۔ لیکن اللہ کی اسٹوریج کبھی فل نہیں ہوتی، اللہ کی میموری کبھی خراب نہیں ہوتی، اللہ کے کیمرے کبھی آف نہیں ہوتے، کبھی بند نہیں ہوتے، وہ تو ہمیشہ، تم کہیں بھی رہو اللہ تمہیں ہمیشہ دیکھتا ہے، اللہ تم سے باخبر ہے۔ یہاں تک کہ اندھیری رات ہو اور اندھیری رات میں کالے پتھر پر کالی چیوٹی چل رہی ہے، اس کے ریگنے کی آہٹ بھی اللہ سنتا اور دیکھتا ہے۔ اللہ اتنا عظیم ہے، وہ کہتا ہے اے اللہ میں نے جہاد کیا، میں نے تیرے راستے کو اختیار کیا، تجھ سے محبت کے ارادے سے میں جنگ میں شامل ہوا اور میں مارا گیا۔ اللہ کہے گا کالا کذب، جھوٹ بولتا ہے۔ وہ کہے گا اے اللہ کیا یہ سچ نہیں ہے کہ میں نے اپنے بیوی بچوں کو چھوڑا؟ اللہ کہے گا سچ ہے۔ پھر وہ کہے گا اے اللہ کیا یہ سچ نہیں ہے کہ میں اپنے گھر بار کو چھوڑا؟ اللہ کہے گا سچ ہے۔ کہے گا اے اللہ کیا یہ سچ نہیں ہے کہ میں نے کافروں کی گردنیں اڑائی؟ اللہ کہے گا سچ ہے۔ پھر وہ شخص کہے گا اے اللہ کیا یہ سچ نہیں ہے کہ میں بھی مارا گیا اس جنگ کے اندر؟ اللہ کہے گا یہ بھی سچ ہے۔ اللہ سے فرمائے گا اے اللہ پھر میری کیا قصور ہے، پھر میری کیا خطا ہے، پھر میں کہاں جھوٹ بولتا ہوں؟ اللہ فرمائے گا وَلَكِنَّكَ قَاتَلْتَ لِأَن يُقَالَ جَرِيٌّ، تو جھوٹ یہاں بولتا ہے کہ تو کہتا میں تیرے راستے میں مارا گیا، جبکہ یہ جھوٹ ہے، تو میرے راستے میں شامل نہیں ہوا، تو نے میرے محبت کے ارادے سے جنگ میں شاملیت نہیں کی، بلکہ جنگ میں اس ارادے سے شامل ہوا لِأَن يُقَالَ جَرِيٌّ، تاکہ تجھے لوگ بہادر کہیں، تجھے شجاع کہیں، تجھے جانباز کہیں، تجھے دلیر کہیں، تجھے لڑنے والا کہیں، تجھے سپہ سالار کہیں۔ اس نیت سے تو نے جنگ میں اپنے آپ کو داخل کیا، تو اگر تو نے اس نیت سے اپنے آپ کو جنگ میں شامل ہی کر لیا ہے فقد قیل، تو جس نیت سے تو نے اپنے آپ کو جنگ میں شامل کیا تھا وہ تجھے دنیا کے اندر مل گیا، لوگوں نے تجھے بہادر کہا، لوگوں نے تجھے جانباز کہا، لوگوں نے تجھے دلیر کہا، لوگوں نے تجھے سپہ سالار کہا، اب تو میرے پاس آیا ہے۔ اللہ فرمائے گا ثم امر به، اللہ فرمائے گا میں حکم دیتا ہوں آؤ فرشتوں، ثم امر به فحسب على وجهه، اس کو اٹھاؤ اور اس کو منہ کے بل گھسیٹ کر حتی القی فی النار، جہنم میں داخل کر دو، جہنم میں پھینک دو۔ کیا کیا تھا اس نے؟ عبادت ہی تو کی تھی۔ ہمارا عبادت کہاں ہے؟ وہ جنگ میں شامل ہوا اور کافروں کی گردنیں بھی اڑائی، اپنے آپ کو بھی شہید کر لیا، لیکن کھوٹ کہاں تھی؟ نیت کے اندر۔ اللہ ہماری شکل و صورت نہیں دیکھتا ہے، اللہ ہمارے جسم و اعضاء کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ ہمارے دل کو دیکھتا ہے، اللہ ہمارے ارادے کو دیکھتا ہے، اللہ ہماری نیت کو دیکھتا ہے۔ میرے عزیزو،
रमजान के महीने में जो मैंने कहा, अल्लाह ने नोटिफिकेशन भेजा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम का। कुछ लोगों ने रोजा रखना शुरू कर दिया, 11 महीने ठिठोलियां अय्याशियां की। अब एक महीना अल्लाह का रहमत वाला महीना मिला, अल्लाह से गुनाह की माफी तलाफी का महीना मिला। अब वो शख्स एक महीना ऐसा रियाकारी करेगा गोया कि सबसे बड़ा नमाजी, सबसे बड़ा पाबंद वाला, सबसे बड़ा अल्लाह का वली यही है, इसके अलावा सारे के सारे लोग कमार और जाहिल हैं। रोजा आते ही कुछ लोग तहज्जुद के पाबंद हो जाते हैं, कुछ लोग तिलावत कलामुल्लाह के पाबंद हो जाते हैं, कुछ लोग गालियां पकने से परहेज करने लगते हैं। नहीं, मैं रोजे से हूं, तो अस्तगफिरुल्लाह, मैं रोजे से गाली नहीं पक सकता। क्या एक महीना ही अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है कि तुम गाली ना दो? क्या एक महीना ही तुम्हें अल्लाह ने कहा है कि तुम मेरी इबादत करो? क्या एक महीना ही अल्लाह ने कहा है कि तुम अल्लाह के कलाम की तिलावत करो? नहीं मेरे अजीजों, ये तो हमारी जिंदगी के हर अय्याम में फर्ज है और वाजिब है। हर दिन हमें हमेशा करना है। रोजे के अंदर अगर तकवा है तब तो ठीक, अगर रोजे के अंदर तकवा नहीं है तो कम मिन साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्ला अल-जू' व कम मिन काइमिन लैसा लहू मिन क़ियामिही इल्ला अस-सहर। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कितने रोजेदार ऐसे हैं कम मिन साइमिन लैसा लहू, जिनको कुछ नहीं मिलता, उनके रोजे में से रोजा रखते हैं, तहज्जुद गुजार हैं, पाबंदी से नमाज पढ़ते हैं, उनको कुछ नहीं मिलता उनके रोजे में से इल्लल जू', सिवाय भूखा और प्यासा मरने से। पूरा दिन भूख और प्यास पे निढाल होकर के सारा दिन गुजार देते हैं इस उम्मीद में कि अल्लाह कबूल कर लेगा। लेकिन असल खोट है दिल के अंदर, नीयत दुरुस्त नहीं है। हमने रोजा रखा है महज अपने घर वालों को दिखाने के लिए, इतना बड़ा हो गया, रोजा रख नहीं सकता, उनको हम क्या जवाब देंगे? इस डर से हमने रोजा रखा है, इस डर से हमने नमाज को पकड़ रखा है, इस डर से हम तहज्जुद गुजार बन गए हैं और अल्लाह के कलाम की तिलावत करने वाले बन गए हैं। इस डर ने हमको इस मकाम पर लाया। तो गोया अगर ये चीज है तो हमें कोई फायदा नहीं रोजा रखने से, तिलावत करने से, नमाज़ें पढ़ने से, रियाकारी से कोई चीज हासिल नहीं हो सकती मेरे अजीजों। वकम मिन काइमिन लैसा लहू मिन क़ियामी इल्ला अस-सहर। और रोजे की ही अंदर बहुत ऐसे ऐसे वली पाए जाते हैं, तहज्जुद गुजार, रातों रात पूरी रात को जाग जाग करके अल्लाह की इबादत करते हैं, तहज्जुदें पढ़ते हैं, निफल पढ़ते हैं, सुन्नतें पढ़ते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कम मिन काइमिन लैसा लहू मिन क़ियामिही, उनके जागने में, यानी कि कितने ऐसे लोग हैं जिनके जागने में से कुछ नहीं मिलता, जिनकी तहज्जुद में से कुछ नहीं मिलता सिवाय आंखें फोड़ने के, यानी कि उन्होंने अपनी आंखों को खोल रखा अल्लाह की इबादतें की, लेकिन फिर भी वो कबूलियत से महरूम रहती है, ना उनकी इबादतें कबूल हुई, ना उन्हें सवाब अता किया गया, सारी के सारे चीजों से महरूम रह गए, बस अपनी आंखों को फोड़ रखा। वजह क्या है? इबादत तो उसने की लेकिन रूह बर्बाद हो चुकी थी, दिल के अंदर नियत खोट था, ताकि लोग हमें तहज्जुद गुजार कहें, ताकि लोग हमें अल्लाह वाला कहें, ताकि लोग हमें मुत्तकी और परहेजगार कहें। इस लफ्ज ने हमें अल्लाह से दूर कर दिया। एक शख्स के बारे में अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं
کہ ایک شخص نے کہا لَأَتَصَدَّقَنَّ اللَّيْلَةَ بِصَدَقَةٍ، آج میں رات کو صدقہ کروں گا۔ جب اس نے مال اکٹھا کیا اور مال اکٹھا کرنے کے بعد اس کو 3 بھاگوں میں ڈیوائیڈ کر دیا، ایک ایک کر کے 3 جگہ پہنچاؤں گا۔ اس نے نیت کیا کی تھی؟ صدقہ کی، اور اس نے یہ بھی سن رکھا تھا کہ صدقہ اگر چھپا کر دو تو اور بہتر ہے۔ تو اس نے یہ دل میں ٹھانا کہ اگر ظاہر کر کے دوں گا تو میرے اندر ریاکاری نہ آ جائے، اس لیے میں رات کو دوں گا، چھپا کر کے دوں گا تاکہ کسی کو خبر بھی نہ ہو اور میں ثواب بھی حاصل کر لوں۔ رات کا پہر ہوا، رات کے حصے میں آدھی رات کو اٹھتا ہے، مال کا ایک حصہ اٹھاتا ہے اور صدقہ دینے کے لیے باہر نکل جاتا ہے۔ مجبور اور لاچار کو ڈھونڈتا ہے، تلاش کرتا ہے۔ اتنے میں ایک شخص دکھتا ہے اور جا کر کے اس سے گفتگو کرتا ہے، میرے بھائی تمہیں کس مجبوری نے گھر سے باہر نکالا؟ کیا وجہ تھی جس کی وجہ سے تم اتنی رات کو باہر نکلے؟ شاید تمہیں کسی مجبوری نے ضرور باہر نکالا ہوگا۔ کہنے لگا ہاں میں بہت مجبور ہوں۔ وہ کہتا ہے میں صدقے کا مال لے کر کے باہر نکلا ہوں، میں بھی کسی مجبور کی تلاش میں تھا، کسی غریب کی تلاش میں تھا۔ لو مجھے تم غریب دکھ رہے ہو، مجھے تم لاچار دکھ رہے ہو، لو یہ صدقے کا مال لے کر کے چلے جاؤ۔ صدقے کا مال دے دیتے ہیں، اور جب وہ شخص گھر آتا ہے تہجد کی نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھنے کے بعد سو جاتا ہے، اٹھتا ہے فجر کی نماز پڑھتا ہے، قرآن شریف کی تلاوت کرتا ہے، یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جاتا ہے۔ تھوڑے وقت کے بعد بازار کی جانب رجوع ہوتا ہے، ایک جگہ پر بھیڑ ہوتی ہے، کچھ چرچے ہوتے ہیں، جا کر کے اسی بھیڑ کے سائڈ میں وہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ گفت و شنید ہوتے ہوتے وہاں یہ چرچا ہونے لگتا ہے کہ اللہ کا ایک نیک بندہ رات کو صدقے کا مال لے کر کے نکلا، لیکن اس نے صدقے کا مال غلط ہاتھوں میں دے دیا۔ فَوَضَعَهَا فِي زَانِيَةٍ، وہ صدقے کا مال کسی غریب کو دینا چاہتا تھا، لیکن اس نے ایک زانیہ عورت کو دے دیا۔ اب اس کے دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے کہ میں صدقہ غریب کو دینے کے لیے نکلا تھا، پریشان حال لوگوں کو دینے کے لیے، یہ کیا ہوگا مجھ سے؟ لیکن اس کی زبان پر یہ چیز طاری نہیں ہوئی، یہ نہیں آیا کہ میرا صدقہ ضائع ہو گیا۔ گھر لوٹتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے اللہ میری نیت تو ایک زانیہ عورت کو دینے کا نہیں تھا، میری نیت امیر کو دینے کا نہیں تھا، میری نیت ایسے لوگوں کو صدقہ دینے کا نہیں تھا، میری نیت تو غریب اور لاچار کو دینے کی نیت تھی۔ پھر کہتا ہے کہ دوسرا بچہ ہے، کل پھر جاؤں گا اور پھر سے تلاش کروں گا ایک غریب اور لاچار کو۔ اس محفل میں وہ کہہ بھی نہیں سکتا کہ یہ میں نے دیا، کیوں؟ کیونکہ اس کے دل میں یہ ڈر تھا کہ اگر میں نے کہا کہ یہ میں نے دیا ہے تو پھر ریاکاری ہو جائے گی، دکھاوا ہو جائے گا، اور میری یہ صدقے کا مال ظاہر ہو جائے گا، اور میں ظاہر کرنا نہیں چاہتا۔ اللہ کے ولی ایسے ہوتے ہیں۔ دوسرے دن آدھی رات کو پھر نکلا، نکلتے ہی تھوڑی دور جاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ ایک آدمی باہر نکلتا ہے، اس سے یہ شخص جا کر کے ملتا ہے، اے فلاں شخص، اے میرے بھائی تمہیں کس حالات نے باہر کیا ہے، تمہیں کس مجبوری نے آج باہر کیا، ہمیں بتاؤ۔ کہتا جاؤ جاؤ، تم اس سے کیا مطلب؟ غریب نہ ہوتا، پریشان حال نہ ہوتا تو میں باہر نکلتا اتنی رات کو۔ کہتا میرے بھائی میں پوچھنا تو نہیں چاہتا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ تم پریشان حال ہو،
लो मैं सदके का माल लेकर के आया हूं, तुम सदके का माल ले लो और चले जाओ। घर वापस होता है, नमाज तहज्जुद की नमाज पढ़ता है, सो जाता है, उठता है, फजर की नमाज पढ़ता है, फिर सूरज तलू होने के बाद फिर बाजार की जानिब निकल जाता है। फिर एक गिरोह में चर्चे होते हैं, अल्लाह का एक बंदा आज भी सदके का माल लेकर के घर से बाहर निकला। वो गरीब की तलाश में था, मजबूर की तलाश में था, लेकिन उसने अपने माल को एक मालदार के आदमी के हाथ में दे दिया। वो अपना माल एक मालदार के हाथ में दे दिया। अब क्या कर सकता है? फिर वो अपनी आहें भरता हुआ घर को लौटता है। अल्लाहुम्मा लकल हम्द, ऐ अल्लाह तो ये तारीफ के लायक है। अल्लाह की तारीफ नहीं छोड़ रहा है और जुबान का शिकवा भी नहीं है कि हाय मेरा माल जाया हो गया, ये क्या कर दिया मैंने। नहीं, नीयत के अंदर इखलास था। वो जो माल लेकर के निकला था देने के लिए, वो गरीब को देने की नीयत थी उसकी। लेकिन ये आलिमुल गैब भी नहीं है कि जान दे कि हाँ ये कौन है, कैसा है। तीसरे दिन फिर निकला, रास्ते में एक शख्स मिलता है, कहता है ऐ मेरे भाई, तुम्हें किस मजबूरी ने घर से बाहर निकलना? तुम इतने रात को क्या करने के लिए निकले हो? शायद तुम्हें किसी मजबूरी ने ही तुम्हें घर से बाहर किया है। कहता हाँ मैं बहुत मजबूर हूं, मेरे बीवी बच्चे कुछ दिन से खाए नहीं है, उन्हीं की मजबूरी ने आज मुझे बाहर निकाला है। कहता लो मैं सदके का माल लेकर के आया हूं, ये सदके का माल लेकर के जाओ, अपने घर चले जाओ। आता है रात में, तहज्जुद की नमाज पढ़ता है, तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद सो जाता है, सुबह उठता है, फजर की नमाज पढ़ता है, सूरज तुलू होने के बाद बाजार की जानिब निकलता है। फिर कुछ लोग बैठ करके आपस में चर्चा करते हैं, आज भी अल्लाह का एक नेक बंदा सदके का माल लेकर के निकला, किसी गरीब को तलाश कर रहा था, किसी फकीर को तलाश कर रहा था, आज भी उसने अपना माल एक चोर के हाथ में सौंप दिया। उसने अपना माल एक चोर के हाथ में सौंप दिया। आह भरते हुए दिल में तकलीफ तो होती है कि ये माल नेकी के इरादे से, नेकी की नीयत से लेकर के निकलता हूँ, लेकिन गलत हाथों में चला जाता है। अल्लाह से दुआ करता है, अल्लाह मेरा इरादा एक चोर को देने का नहीं था, मेरा इरादा एक मालदार को देने का नहीं था, मेरा इरादा एक जानिया औरत को, एक फहाश औरत को, एक बदकार औरत को देने का नहीं था। मेरा इरादा, मेरी नीयत, मेरा इखलास तो ये था, मेरे दिल में ये इरादा था कि मैं इस माल को लेकर के निकलूं और किसी फकीर और लाचार को दे दूं ताकि मैं सवाब हासिल कर सकूं। सो जाता है, ये कह करके सो जाता है, तहज्जुद की नमाज पढ़ करके सो जाता है। उसके पास वही आती है, अल्लाह वही भेजता है, अल्लाह वही इरसाल करता है, अम्मा सदक़तुक फ़क़द क़ुबिलत, जो तूने अपना माल 3 दिन से लगातार डिवाइड करके उसको तकसीम कर रहा है ताकि मजबूर लोगों तक पहुंच जाए, गरीब लोगों तक पहुंच जाए, उन तीनों सदकों को अल्लाह ने कबूल कर लिया है। अब बताओ, हमारे यहाँ तो एक मसला खड़ा हो जाता है कि अगर हम जानबूझ करके किसी भिखमंगे को दे दें तो मसला खड़ा हो जाता है, ये क्या जानबूझ के उसके हाथ में जाए थे? पता हो कि एक जानिया औरत है, हम उसको नहीं दे सकते, लेकिन हाँ गलती से अगर चला जाए तो अफसोस नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारी नीयत जो थी अच्छे लोगों तक पहुंचाने की थी, गरीब लोगों तक पहुंचाने की थी। हमारा हाल तो ये है, रियाकारी इतना कूट कूट कर भर गई हमारी इबादतों में कि हम इबादत करते हैं, हम सदका व खैरात करते हैं, किसी गरीब को हमने दे दिया, कुछ दिनों बाद बहस व मुबाहिसा पे उतर आए दोनों, गरीब अमीर से थोड़ी सी बहस व मुबाहिसा हो गई, फसाद हो गया, लड़ाई झगड़े हो गए,
اب یہ امیر ایک کر کے گنا رہا ہے. اگر میں نے تم کو اتنا نہ دیا ہوتا تم آج اس مقام پر نہیں ہوتے. کہنا تو نہیں چاہیے لیکن مجھے کہنا پڑ رہا ہے تیری حرکتوں کی وجہ سے. معاف کرنا میرے عزیزو. اللہ رب العالمین یہ اجازت نہیں دیتا, شریعت یہ اجازت نہیں دیتی, کیونکہ یہ پھر ریاکاری میں شامل ہو گیا. اور جب ریاکاری میں شامل ہو گیا تو پھر تمہارا صدقہ تمہارے منہ پر مار دیا جائے گا. تم نے مال بھی خرچ کیا, تم نے پیسے بھی کمائے, اور ایک نیکی کا تنکا بھی تمہیں نہیں ملا, کیونکہ تم نے اس کو اجاڑ دیا. ہم سب کو جب تک زندہ رکھے مذہب اسلام پر زندہ رکھے, ہمارا خاتمہ تو ایمان پر ہو.